डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार की 35 इकसात सुन चुके। आप किस्त 36 मुलाहिज़ा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपसे मुदबाना इल्तमास है कि हमारे चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम वीडियोस मिलती रहा करें। और इसके साथ ही आपसे इल्तमास है कि वीडियो को लाइक लाजमन किया करें, दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, किसी भी जगह जहां तक आपकी रसाई हो। इससे एक एहसास रहता है जो आपके और हमारे दरमियान है, एक अजब सा रिश्ता जिसका कोई नाम नहीं, लेकिन फिर भी हम एक दूसरे के साथ हैं। तो आइए इस दास्तान का आगाज़ करते हैं। चुनांचे मैंने भी दोबारा उसके बेटे का जिक्र नहीं छेड़ा। अगली सुबह हम एक बार फिर अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो गए। दोपहर के करीब हम एक बस्ती के पास पहुंच गए। इस बस्ती में एक शख्स कमालुद्दीन का वाकिफ कार था। दोपहर का खाना उसके यहाँ खाया गया। इस जगह से हमें 2 घोड़े मिल गए। चुनांचे रात होने से पहले पहले हम आलम बस्ती जा पहुंचे। कमालुद्दीन को देखते ही पूरी हवेली में खलबली मच गई। गेट पर रोशन और सादिक की ड्यूटी थी। वो शायद कमालुद्दीन की तरफ से सब्र कर बैठे थे। चुनांचे उन्होंने अचानक उसे अपने सामने मौजूद पाया तो इन पर शादी मर्ग की सी कैफियत तारी हो गई। वो दोनों खुशी के नारे लगा रहे थे। रोशन ने अपनी 7mm का रुख आसमान की तरफ किया और पूरा मैगजीन खाली कर दिया। जोरदार धमाकों की आवाज ने पूरी हवेली को हिला कर रख दिया। हवेली के मुख्तलिफ कोने खुदरों से लोग बरामद होने लगे। जल्दी वहां एक अच्छा खासा हजूम इकट्ठा हो गया। रेशमा हैरत और खुशी के मिले जुले तासरात में घिरी ये सब कुछ देख रही थी। कमालुद्दीन ने उसे अपने पहलू में खड़ा किया हुआ था। मैं इन लोगों से जरा अलग थलग खड़ा इस जश्न मुस्तरद से लुत्फ अंदोज हो रहा था। कमालुद्दीन के सारे ही कारिंदे उसे जिंदा सलामत अपने सामने देखकर बेहद खुशी का इजहार कर रहे थे। रोशन की देखा देखी दीगर कारिंदों ने भी अपने हथियारों का बोझ हल्का करना शुरू कर दिया था। फिजा में धमाकों का एक न खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। रफ्ता रफ्ता इन सब के हथियार खाली हो गए। एन उसी वक्त जमालू की आवाज ने इन सबको चौंका दिया। ओए, ये तो वही हरामी है। उसकी आंखें मुझ पर जमी हुई थीं। इन आंखों में खून उतरा हुआ था। उसने बिजली की सी तेजी से अपना पिस्तौल का काली मैगजीन अलग किया और एक नया मैगजीन लगाकर पिस्तौल काक कर लिया। मुझे अंदेशा हुआ कि कहीं वो मुझ पर बेदुरेग फायरिंग न शुरू कर दे। मैंने फौरन अपनी ग्लाशनकोफ का रुख उसकी जानिब कर दिया। जमालू की देखा देखी समदू ने भी अपनी 303 का रुख मेरी जानिब कर दिया। मालूम नहीं उसकी राइफल में गोली थी या नहीं। बहरहाल वो जाहिर यही कर रहा था कि जैसे अभी मेरा जिस्म चल नहीं कर देगा। अपना पिस्तौल झुका लो जमालू। कमालुद्दीन की गर्दार आवाज ने सबको चौंका दिया। तो भी अपनी बंदूक नीचे कर ले समदू, सईद खान अपना ही आदमी है। जमालू और समदू ने कदर तजब्जुब के बाद अपने हथियार नीचे कर लिए। लेकिन खान साहब, इसने तो हाँ, वो सब गलत फहमी का नतीजा था। तुम लोग ये बताओ कि तुमने इस कुत्ते दे पुत्र मुंशी उल्फत और गश्ती रिवाई का क्या किया? इन्हें तो जी हमने भैंसों वाले डेरे पर बंद कर रखा है। गुलामों और नूरी उनकी चौकीदारी कर रहे हैं, रोशन ने कहा। लेकिन उसी वक्त गुलामों भी हवेली में दाखिल हुआ। कमालुद्दीन को देखकर उस पर हैरत और खुशी की मिली जुली कैफियत तारी हो गई थी। खैरियत तो है गुलामों? इस हरामी मुंशी और डिवाई का क्या हाल है? कमालुद्दीन ने मसरूर लहजे में उससे दरियाफ्त किया। बिल्कुल फिट फाट है खान जी, पर वो डिवाई बड़ा गुल मचाती है। अलबत्ता मुंशी को चुप लग गई है। अब तो खैर वो सीधा हो गया है, लेकिन जब आप उसे अपने कमरे में बंद करके छोड़ गए थे तो होश में आने के बाद उसने बड़ी ड्रामेबाजी की। वो बार बार मेरे को और नूरी को खौफनाक धमकियां देता रहा कि अभी उसके साथ ही आकर हमारे टुकड़े उड़ा देंगे। फिर वो हमें लालच देने लगा। पहले कहता था कि अगर हम उसे आज़ाद कर दें तो हमें 2 लाख रुपए देगा। फिर कहने लगा कि 5-5 लाख रुपए देगा। हमने कहा कि हम तेरी तरह नमक हराम नहीं, हम इस दौलत पर थूकेंगे भी नहीं। शाबाश मेरे शेरों, और देखो अब सईद खान भी तुम्हारा साथी है। इसके सीने में शेर का दिल है। अपने दिलों से इसके लिए कीना निकाल दो। पिछले 4-6 दिनों में इसने कई बार मेरी जान बचाई। तुम ये बताओ कि शौकत खान वापस आए या नहीं? कमालुद्दीन का सवाल सुनकर वो सब खामोश से हो गए। रोशन ने कहा, खान जी, निक्के खान जी का कोई पता नहीं, वो अभी तक वापस नहीं आए। उसके साथ जो 2 बंदे गए थे वो भी उसने वापस कर दिए। और ये इसके पास पैसे वैसे भी हैं या नहीं? कमालुद्दीन ने कदरे तेज लहजे में कहा। रोशन का लहजा बदस्तूर धीमा रहा। वो जी उसने मुंशी से 10,000 रुपए लिए थे जाने से पहले।
وہ تو اس نے کبھی کو اڑا بھی دیے ہوں گے۔ 1-2 دن میں صادق اور جمالو کو ڈیرہ غازی خان بھیجو، کہو کہ شوکت خان کو اس کے اڈوں پر تلاش کریں، وہ مل جائے تو اسے بتائیں کہ میں اسے فوراً بلا رہا ہوں۔ اگر وہ نہ آئے تو خان جی، روشن نے مدھم لہجے میں پوچھا۔ اگر اصرار کے باوجود بھی نہ آئے تو ان سے کہنا کہ اس کے آس پاس رہیں، 5-10 ہزار روپے ان کے ساتھ کر دینا، ایسا نہ ہو کہ وہ پھر اپنی گھڑی بڑی بیچنے پر تل جائے۔ کمال الدین کی آواز خود بخود کم ہوتی چلی گئی۔ اچھا خیر، تم لوگ ایسا کرو کہ زنان خانہ کھول دو، یہ ابھی بھی میرے دوست کی لڑکی ہے، اب یہ یہیں رہے گی، بستی سے شریفہ کو بلا لو، وہ اس کی خدمت کرے گی۔ اب تم اپنے ٹھکانے پر پہنچو، غلاموں تم نوری کے ساتھ مل کر اس آرامی منشی کی کڑی نگرانی کرو، اس سے میں صبح کے وقت نمٹوں گا۔ جاؤ شاباش۔ کمال الدین کسی فوجی جرنل کے مانند احکامات صادر کر رہا تھا، اس کے کارندے فوری طور پر اس کے احکام کی تعمیل میں مصروف ہو گئے۔ کمال الدین مجھے اور ریشما کو ساتھ لے کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ حویلی میں زبردست چہل پہل شروع ہو گئی۔ کچھ ہی دیر بعد کمال الدین کا ایک کارندہ کھانا لے آیا، ہم تینوں نے مل کر کھانا کھایا۔ ریشما کی حالت بے حد عجیب ہو رہی تھی۔ کمال الدین جو ہی اسے بیٹی کہہ کر پکارتا وہ چونک کر اس کی صورت دیکھنے لگتی۔ اسے شاید ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ کمال الدین نے واقعی اسے اپنی بیٹی مان لیا ہے۔ کمال الدین نے واقعی اپنے اندر زبردست تبدیلی پیدا کر لی تھی۔ وہ اب ایک عیاش زمیندار نہیں بلکہ ایک مشفق باپ دکھائی دے رہا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد ریشما کو حویلی کے دوسری منزل پر زنان خانے میں بھیج دیا گیا۔ شریفہ نامی ملازمہ آ چکی تھی اور اس نے زنان خانے کی صفائی بھی کر دی۔ کمال الدین نے مجھے منشی الفت علی والے کمرے میں ٹھہرا دیا۔ اس نے مجھے ہدایت کی تھی میں تھوڑا سا آرام کر لوں۔ وہ خود حویلی کے کارندوں سے مل کر تمام صورتحال کی تفصیل جاننا چاہتا تھا۔ میں کمرے کے آرام دہ بستر پر لیٹ کر سونے کی کوشش کرتا رہا، لیکن نیند میرے پاس بھی نہیں بھٹکی۔ طرح طرح کے خیالات اور یادوں نے مجھے اپنے گھیرے میں لیے رکھا۔ مجھے شدت سے ہیر یاد آ رہی تھی۔ میں خود کو شدید جذباتی ہیجان کا شکار پا رہا تھا۔ میرا دل بار بار مجھے اکسا رہا تھا کہ میں اٹھوں اور فوراً اپنے راحت جاں کے پاس پہنچ جاؤں۔ مجھے آس پاس کی فضا میں ہیر کے وجود کی مہک محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے رہ رہ کر خیال آ رہا تھا کہ جانے وہ میرے متعلق کیا سوچ رہی ہوگی۔ کمال الدین نے کریم بابا کو بتا دیا تھا کہ میں اس کے درینہ دشمن کا جاسوس ہوں، جو اسے نقصان پہنچانے کے لیے اس کے گاؤں آیا ہوں۔ یہ جان کر اب دونوں پر خدا جانے کیا گزری ہوگی۔ مجھے اندیشہ تھا کہ کہیں وہ ایک بار پھر میرے متعلق بدگمانی کا شکار نہ ہو گئے ہوں۔ مجھ پر غنود کی طاری ہونے لگی تھی کہ اچانک میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ وہ کمال الدین تھا۔ اس کے ہاتھ میں کپڑے کا ایک تھیلا تھا۔ یہ لو سعید خان، اسے اچھی طرح سنبھال لو۔ اس نے وہ تھیلا میرے ہاتھ میں تھما دیا۔ یہ کیا ہے خان جی؟ میں نے حیرانی سے کہا۔ اس تھیلے میں تمہاری امانت ہے، اچھی طرح گن لو، پورے 1,00,000 روپے ہیں۔ لیکن خان جی، میں نے کچھ کہنا چاہا۔ کوئی الٹی سیدھی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تمہارا حق ہے۔ میں نے اپنی خوشی سے یہ رقم تمہیں دی ہے۔ میں یہ رقم ہرگز نہیں لیتا، لیکن میری مجبوری نے مجھے باندھ رکھا تھا۔ مجھے اس رقم کی ضرورت تھی، اپنے لیے نہیں، ہیر کے لیے، ہیر کی زندگی کے لیے، ہیر کی صحت کے لیے۔ میں نے مزاحمت کا ارادہ ترک کر دیا۔ تھیلے میں سے 100 کے نوٹوں کی ایک گڈی نکال کر میں نے اپنی جیب میں رکھی اور تھیلا کمال الدین کو واپس کرتے ہوئے کہا، خان جی ابھی آپ یہ رقم اپنے پاس ہی رکھیں، کچھ دن بعد میں اسے آپ سے لے لوں گا۔ ٹھیک ہے، میں یہ تھیلا الگ رکھ دوں گا۔ کمال الدین واپس چلا گیا اور میں ایک بار پھر سونے کے لیے لیٹ گیا۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے نیند آ گئی۔ اس رات میں نے بے شمار رنگ برنگے سہانے سپنے دیکھے۔ میں ان سپنوں میں ہیر کے ساتھ خوبصورت مرغزاروں میں رقص کرتا رہا۔ پھر ہیر کی جگہ مہرا نے لے لی۔ وہ بہت غم زدہ نظر آ رہی تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما تو اس کے آنسو بہہ نکلے۔ میں نے ان انمول موتیوں کو اپنے ہونٹوں سے چن لیا۔ چند ہی لمحوں بعد وہ خوش و خرم ہو گئی۔ میں اسے اپنی باہوں کے جھولے میں جھلاتا رہا۔ وہ مجھ پر اپنی زلفوں کی مہک سے جادو کرتی رہی۔ پھر اس نے مجھ سے جانے کی اجازت طلب کی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ میرے پاس ہی رک جائے۔ اس نے مجھے دعوت دی کہ میں بھی اس کے ساتھ ہی چلوں۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور اس کے ساتھ چل پڑا۔ اچانک کسی نے مجھے پکارا۔ میں نے مڑ کر دیکھا، وہ ہیر تھی۔ مجھے ٹھہرتے دیکھ کر مہرا نے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اور خود آگے کی جانب بڑھ گئی۔ میں نے اسے روکنا چاہا لیکن میرے حلق سے آواز نہیں نکل سکی۔ وہ چند قدم مزید آگے بڑھ گئی۔ میں نے چاہا کہ آگے بڑھ کر اسے روک لوں، لیکن عین اسی وقت وہ نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ میں اسے ڈھونڈتا رہا مگر وہ نظر نہیں آئی۔ پھر کسی نے نہایت نرمی سے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے مڑ کر دیکھا، وہ ہیر تھی۔ تو اسے دیکھتے ہی میں سب کچھ بھول گیا۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر ایک بار پھر جنت نظیر سبزہ زاروں میں لے آئی۔ مہرا کی جدائی کا غم کم از کم وقتی طور پر میرے ذہن سے محو ہو گیا۔ اگلی صبح میں دیر تک سوتا رہا
किसी ने उठाया ही नहीं। एक अरसे बाद मुझे ऐसी बेफिक्री की नींद नसीब हुई थी। तकरीबन 9 बजे मेरी आंख खुली, कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। हवेली में कारोबारी जिंदगी पूरी शिद्दत से रवा दवा था। घरेलू नौकर चाकर काम काज में मसरूफ थे। इनकी नज़र मुझ पर पड़ी तो इन्होंने खुशगवार मुस्कुराहट के साथ मेरा खैर मकदम किया। कमालुद्दीन ने इन सब को मेरे मुतल्लिक हदायत दे दी होंगी। मैं गोशे में वाक़ गुसल खाने में घुस गया। इस दूर दराज गांव के लिहाज से अच्छा खासा खूबसूरत और साफ सुथरा गुसल खाना, इसके कोने में बाथ टब की तरह छोटी सी हौजी थी। वाश बेसन भी मौजूद था। इसके साथ बिल्कुल नया नकोरा आईना चमक रहा था। मैंने एक तवील अरसे के बाद आईने में अपनी शक्ल देखी। मैं पहले की निस्बत बहुत बतला नजर आ रहा था। मेरी खिलती हुई गोरी रंगत अब गंदमी रंग की हो गई थी। चेहरे पर दाढ़ी और मूछें बेतरतीबी से झाड़ झंकाड़ की सूरत उगाई थी। मेरे घुंघरियाले भूरे बाल धूल और मिट्टी में अटकर खाकस्तरी हो चले थे। एक मुद्दत से वो बेचारे तेल और कंघी को तरस रहे थे। मुझे बेख्तियार खुद पर रहम आने लगा। फाश बेसन पर खुशबूदार साबन शायद कुछ ही दिन पहले रखा गया था। मैंने 2-3 बार रगड़ रगड़ कर मुंह धोया। मैं तौलिए से मुंह पूंछ कर बाहर निकला तो सामने रेशमा नजर आई। मुझे देखते ही उसके लबों पर भी साख्ता मुस्कुराहट नमूदार हुई। ओहो, तो जनाब ने मुंह धो ही लिया? हाँ, मैंने मुख्तसर सिरीन जवाब में अपनी आफियत जानी। इसके चौक लहजे में अपनाइयत का रंग छलकता महसूस हो रहा था। बेहतर यही था कि उससे गुरेज इख्तियार की जाए। इसके दिल में अगर मेरे मुतालिक कोई गलत फहमी थी तो उसे इब्तदाई मरहले ही में ख़त्म हो जाना चाहिए था। अगर जनाब ने ज़रा सी मज़ीद तकलीफ़ गवारा कर ली होती और गुस्ल फरमा लिया होता तो ज़्यादा बेहतर ना होता। अब इन कपड़ों पर भी रहम कर दिया जाए तो बेहतर है। रेशमा के पुरतकल्लुफ़ अंदाज़े गुफ्तगू ने मुझे छींपने पर मजबूर कर दिया। वो दरअसल मेरे कपड़े, मैंने वजाहत करना चाहिए। तरह इधर तशरीफ़ लाइए। वो मेरा हाथ थाम कर गुस्ल खाने की तरफ ले गई। जे जनाब के लिए जोड़ा टंगा हुआ है, बराह मेहरबानी दोबारा गुस्ल खाने में जाएं और अपने बदन भर से ये मैल का लिहाफ उतार फेंकें। मैं अपने अंदर मजीद बहस की हिम्मत नहीं पा रहा था, चुनाचे चुपचाप उसके कहने पर अमल किया। रेशमा का कहना गलत नहीं था, बाकी मेरे जिस्म पर मैल की तहें जमी हुई थी। मैं मल मल कर नहाता रहा। साबुन की टिकिया ख़त्म हो गई तो मेरा ये तवील गुस्ल भी इख्तिताम पजीर हुआ। मैं खुद को बेहद तरोताज़ा और हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। कमालिया की खद्दर का शलवार कमीज़ नहायत नफासत से सिला हुआ था और उसकी तराश खराश भी तकरीबन मेरी जिसामत के मुताबिक ही थी। मैं गुस्ल खाने से निकला तो एक बार फिर रेशमा मेरे सामने थी। उसने मुझे देखा तो वो देखती ही रह गई। उसकी यह हालत मुझे शर्मसार कर रही थी। मैंने उससे नज़रें चुरा ली, लेकिन वो मबहूत सी होकर बदस्तूर मुझे देखती रही। आखिरकार उसने अपने आप पर काबू पा लिया। तुम अपने कमरे में चलो, मैं नाश्ता लेकर आती हूँ। वह तमाम अदब आदाब भूल चुकी थी। उसे शायद अपनी हालत पर शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। नाश्ते के नाम पर उसने जो चीज़ मेरे सामने ला कर रखी, उससे नाश्ता कहना किसी तौर मुनासिब नहीं था। इसने शायद सुबह सवेरे ही मुर्ग ज़िबा करवा लिए थे। अंडों का खागीना, पराठे, हलवा और छाछ इसके अलावा थे। मैं लंबे लंबे हाथ मारने लगा। पांजी कहाँ है, मैंने पूछा। रेशमा कुछ देर खामोश सी हो गई थी। चाचा जी सुबह सवेरे ही निकल गए थे, कह रहे थे कि उन्हें भट्टों का जायजा लेना है, दोपहर तक वापस आएंगे। उसकी बात सुनकर मैंने असबात में गर्दन हिला दी। खाना खाने के बाद मैंने चारपाई से पैर नीचे उतारे तो अपने खुद से गायब पाए। इस दौरान मैं रेशमा खाने के बर्तन ले जा चुकी थी। कुछ देर बाद वो वापस लौटी तो उसने मेरे खुद से पालिश करके जगमगा दिए थे। रेशमा ने खुद से चारपाई के पास रख दिए और मैला जोड़ा मेरे हवाले कर दिया। इसमें से अपनी चीज़ें निकाल लो, शरीफा इसे धो देगी। मैंने अपना सामान और 100 के नोटों की गड्डी अपनी जेबों में मुंतकिल की और अपना रुमाल अपने दाएं हाथ की कलाई पर बांध लिया। क्या यह रुमाल भी तुम्हारी महबूबा का तोहफा है? रेशमा ने कदरे शौकी से पूछा। यही समझ लो, मैंने अपने खुद से अपने पैरों पर चढ़ाते हुए कहा। कांजी आए तो उन्हें कहना कि मैं अपने मामू के घर गया हूँ, शाम तक वापस आ जाऊँगा। तुम्हारे मामू क्या इसी गांव में रहते हैं? रेशमा ने पूछा। हाँ ठीक है, खुदा हाफिज। मैं फ़ौरन कमरे से निकल आया। मैं इसका मज़ीद सवालों से बचना चाहता था। मुझे यकीन था कि इसका अगला सवाल मेरे मामू के घर वालों के बारे में होगा। उसे हीर के मुतालिक पता चलता तो जाने वो क्या सोचती। खैर पता तो उसे चल ही जाता, लेकिन मैं बजाते खुद ये सब कुछ उसे बताना नहीं चाहता था। गेट पर मौजूद दोनों चौकीदारों को मैं पिछली रात देख चुका था। उन्होंने मुझे देखकर खैर सगाली के तौर पर मुस्कुराते अपने हाथ हिलाए। गेट से निकलकर मैं सीधा बाबा करीम बख्श के घर की जानिब चल पड़ा। हर कदम मुझे अपने दिल की धड़कनें तेज महसूस हो रही थी। हीर से मुलाकात का तस्वुर मेरे हैजान में इजाफा कर रहा था। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उड़कर उसके पास पहुंच जाऊं,
راستے میں ملنے والے زیادہ تر لوگ پہلے ہی سے مجھ سے واقف محسوس ہو رہے تھے۔ کمال الدین کا کارندہ ہونا یقیناً فخر کا باعث سمجھا جاتا ہوگا۔ مجھے دیکھ کر لوگ احتراماً خیر سگالی کے اظہار کے طور پر ہاتھ ہلاتے رہے۔ میں جب کریم بابا کے گھر کے قریب پہنچا تو میرا یہ اندیشہ رفع ہو چکا تھا کہ کریم بابا اور ہیر میرے متعلق بدگمانی کا شکار ہوں گے۔ عام لوگوں کے ساتھ ان تک بھی یہ بات لازماً پہنچ چکی ہوگی کہ کمال الدین خان نے مجھے اپنا خاص کارندہ اور معتمد مقرر کر لیا ہے۔ کریم بابا کے گھر کا دروازہ بند تھا۔ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ دستک دی۔ کچھ ہی دیر بعد میں نے ہیر کی آواز سنی۔ کون ہے؟ اس کی آواز مجھے اپنے کانوں میں شہد کے قطروں کی مانند ٹپکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ میں اس آواز کے سحر میں کھو سا گیا۔ کون ہے؟ ہیر نے ایک بار پھر پوچھا۔ میں ہوں سعید، میں نے لرزتی آواز میں کہا۔ میرا جملہ پورا بھی نہیں ہوا تھا کہ ایک جھٹکے سے دروازہ کھل گیا۔ میرے سامنے ہیر کا دلکش چہرہ تھا۔ اس کے چہرے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ اس کی ہرنی جیسی بڑی بڑی آنکھیں مجھ پر جم سے گئیں۔ اس کا چہرہ فرط مسرت اور جوش کی شدت سے سرخ ہوتا چلا گیا۔ وہ کسی انجانے سحر میں گرفتار تھی۔ میں خود بھی اس کیفیت میں مبتلا تھا۔ میں اس کی آنکھوں میں جھانک کر اپنے جیون کی خوشیاں تلاش کر رہا تھا۔ ان آنکھوں میں وہ جادو تھا جو کسی کو بھی دیوانہ بنا سکتا تھا۔ ان کھوئی کھوئی آنکھوں کی تمنا میں عمر گزاری جا سکتی تھی۔ ان کے ایک ہلکے سے اشارے پر زندگی لٹائی جا سکتی تھی۔ تجھ پہ اٹھی ہیں وہ کھوئی کھوئی ساحر آنکھیں، تجھ کو معلوم ہے کیوں عمر گوا دی ہم نے۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے اس کی آنکھوں کے پیمانے حیا سے لبریز ہو کر چھلکنے لگے۔ مجھے بے اختیار یوں محسوس ہوا جیسے فضا میں سورج کی ضیاء گھٹنے لگی ہے۔ ہیر اپنی عادت کے مطابق دروازے سے ہٹ کر کھڑی ہوگی۔ اس نے چھوٹے چھوٹے آئینوں سے جڑا ہوا چولا پہن رکھا تھا جو اس نے اپنے ہاتھ سے تیار کیا تھا۔ ہیر شاید ابھی ابھی گھر کے کام کاج سے فارغ ہوئی تھی۔ کچے سین میں تیز دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ میں سیدھا بڑے والے کمرے میں آ گیا۔ بابا کریم بخش شاید کام پر گیا ہوا تھا۔ اپنی مخصوص چارپائی پر بیٹھنے کے بعد میں ایک بار پھر ہیر کی جانب متوجہ ہوا۔ اس کی آنکھیں ابھی تک جھکی ہوئی تھیں۔ اس کے چہرے پر حیا کی سرخی پھیل گئی۔ میں منتظر تھا کہ وہ کچھ بولے، لیکن وہ پتھر کا بت بنی کھڑی تھی۔ میں نے پہل کی۔ وہ چپ چاپ کریم بابا کی چارپائی پر بیٹھ گئی۔ البتہ اس کی زبان پر بدستور کفل لگا ہوا تھا۔ پوچھو گے نہیں کہ میں کس حال میں ہوں، کیا کیا گزر گئی پچھلے چند دنوں میں مجھ پر۔ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ کسی سہانے سپنے سے چونکی ہے۔ کیسے ہو تم؟ بابا بتا رہا تھا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میں نے اس کی الجھن جلد از جلد دور کرنا چاہی۔ کمال الدین خان کو میرے متعلق کچھ غلط فہمی ہو گئی تھی۔ اب وہ غلط فہمی دور ہو گئی ہے۔ میں بدستور اس کے پاس کام کر رہا ہوں۔ بابا بہت پریشان تھا۔ جب تم اور کمال الدین واپس نہیں آئے تو لوگ کہنے لگے کہ کریم بخش کے بھانجے نے وڈے خان جی کو اغوا کر لیا ہے۔ حویلی کے کارندوں نے بابا کو کئی بار دھمکیاں دی۔ چلو دفع کرو اس قصے کو، یہ بتاؤ تم تو ٹھیک ہو نا؟ تمہارے سر میں پھر تو درد نہیں ہوا؟ میں نے اندیشوں سے لبریز لہجے میں پوچھا۔ میرے دل میں سویا ہوا خوف اور تشویش کا ناگ پھر سے بیدار ہو گیا۔ ایک بار ہوا تو تھا لیکن پہلے کی طرح شدید نہیں تھا۔ اس نے دھیمے لہجے میں کہا، میں نے ڈاکٹر صاحب کی دی ہوئی گولی کھائی تو ٹھیک ہو گیا۔ فکر نہ کرو، تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ میں کل کوٹ چھٹے جا کر ڈاکٹر صاحب سے ملوں گا۔ تم تیاری کر رکھو، تمہیں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کراچی جانا ہے۔ ہیر نے دھیرے سے اقرار میں گردن ہلا دی۔ وہ کچھ بجھتی گئی تھی۔ اسے پوری طرح اپنی بیماری کا علم تو نہیں تھا، تاہم اسے اتنا ضرور پتا تھا کہ اس کی بیماری کافی خطرناک ہے۔ اس کے چہرے پر چھانے والی غم کی گھٹا میرے لیے ناقابل برداشت تھی، لہٰذا میں نے فوراً بات کر رخ موڑ دیا۔ اچھا یہ بتاؤ تم نے میرے کھانے کو کیا پکایا ہے؟ میرا داؤ کامیاب رہا۔ اس کا چہرہ ایک بار پھر پھول کی مانند کھل اٹھا۔ مجھے پتا تھا آج تم آؤ گے، اس لیے میں نے تمہارا پسندیدہ کھانا تیار کیا ہے۔ ذرا بتاؤ تو صحیح، کیا؟ قیمہ؟ میں نے بلا تعامل جواب دیا۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ چینی کی تشتری میں سجے موتیوں کی برسات ہونے لگی۔ مجھے اپنے رگے پے میں کیف و سرور کی لہریں گردش کرتے محسوس ہوئی۔ مجھے اس کی آنکھوں میں ستارے جگمگاتے نظر آئے۔